अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। देखो, नहमदुहु नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वमन अहसनु क़ौलन मिम्मन दअआ इलल्लाह व अमिल सालिहन व क़ाल इन्ननी मिनल मुस्लिमीन। सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। मेरे अजीज़ दोस्तों, बुज़ुर्गों, भाइयों, देखो अल्हम्दुलिल्लाह शाबान का महीना चल रहा है और बाबरकत महीने ही माशाअल्लाह, हर महीना भी अल्लाह ही का महीना है, मगर ये रजब और शाबान और रमज़ान के बारे में बड़ी फजीलतें ज़रा ज़्यादा हैं। तो इसी तरह अल्हम्दुलिल्लाह शाबान के महीने में एक रात आती है, शब बारात, जिसमें आम तौर से इबादत की जाती है, ज़िक्र की जाती है। हालांकि इबादत कोई मखसूस नहीं है कि यही इबादत करना, ये नमाज़ पढ़ना बोल को, क्या भी तो नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह जैसे चाहे आप इबादत कर सकते हैं माशाअल्लाह। नफिल नमाज़ पढ़ सकते हैं, ज़िक्र कर सकते हैं, तिलावत कर सकते हैं, तो पूरी रात इबादत के साथ गुजार सकते हैं। मगर असल क्या है, काम करना। देखो, हमें इबादत में अहम चीज़ क्या छोड़ डालते हैं, इशा की नमाज़ जमात से पढ़ते नहीं। बहुत सारे आदमियाँ शाबान की ख़रीदी में ये जो है बिरयानियाँ खा को रहती, शाबान कर को बोल को, ये कर को, वो खुशी में जो है नमाज़ाँ, फ़र्ज़ नमाज़ाँ छोड़ाती। हालांकि पूरी रात होना तो इबादत करती ही, फ़र्ज़ नमाज़ छोड़ाती। हालांकि फ़र्ज़ नमाज का मुकाबला पूरी ज़िंदगी की नफिल नहीं कर सकते। 2 रकात फ़र्ज़ नमाज अगर छूट गए, पूरी ज़िंदगी उसका सवाब लेने के वास्ते पूरी ज़िंदगी नफिल पढ़े, हज़ारों लाखों रकातें भी, तो 2 रकात फ़र्ज़ नमाज का मुकाबला नहीं कर सकते, उसका अजर नहीं ले सकते। इसी तरह फ़र्ज़ चीज़ें, फ़र्ज़ रोज़े, अगर किसी का एक रोज़ा छूट जाए तो एक के बदले में एक ख़ज़ा अदा हो जाती है। रमज़ान के बाद उज़ूर की वजह से एक रोज़ा फ़र्ज़ छूट गया, क्या की परेशानी, बीमारी की वजह से, तो रमज़ान के बाद एक के बदले में ख़ज़ा रख ले तो अदा हो जाती है। मगर हज़रत अली रज़ियल्लाहु का कौल क्या है करके बोले तो, अगर क़यामत तक किसी को ज़िंदगी मिली, हालांकि मिलती नहीं, मिल गई, मिसाल बोल रहा हूँ, क़यामत तक के लिए ज़िंदगी मिली, अगर क़यामत तक आदमी वो एक फ़र्ज़ रोज़ा छुड़गा ना करके उसके बदले में उसका पूरा सवाब लेने के वास्ते क़यामत तक रोज़े रखे तो भी नफिल वो एक फ़र्ज़ रोज़े का नमाज, फ़र्ज़ रोज़े का सवाब नहीं ले सकते। तो फ़राइज़ का बड़ा अहतमाम है, इसलिए ख़ास कर शब बारात की जो रात, ऐसे मुक़द्दस जो रातें आती हैं, उसमें कम से कम आखिरी दर्जा इशा की नमाज जमात से पढ़े, फजर की नमाज जमात से पढ़े, 5 वक्त की नमाज जमात से पढ़ना ज़रूरी है ही। मगर इस रात में अब भी एहतमाम करे कि मिस होना ना पाए। हदीस में आता है, जिसका मफ़हूम खुलासा क्या है, जो आदमी इशा की नमाज जमात से पढ़ लेता है, आधी रात का सवाब है, और फजर की नमाज जमात से पढ़ लिया तो फिर और आधी रात का सवाब, तो पूरी रात इबादत का सवाब मिलता है, चाहे आदमी सोता रहे। अगर फ़र्ज़ इशा जमात की नमाज पढ़ लिए, फ़र्ज़ भी इशा भी जमात के साथ, तो पूरी रात अगर हमें आराम से सो भी गए तो पूरी रात इबादत का सवाब मिलता है। तो बहुत सारे लोग इस शब बारात में बजाय जो है, मेरे अजीज़ दोस्तों, बुज़ुर्गों, भाइयों, शब बारात में जागने के बजाय बाहर फिरते रहते हैं। इशा पढ़ लिए, चले गए बाहर। और बहुत सारे छोकरा, नौजवान बच्चे, ये लड़के, कम उम्र के लड़के, 14-15 साल के नौजवान बच्चे, उसमें थोड़े बड़े भी शामिल हो जा रही, क्या कहते, पूरी रात फिरते रहती, गाड़ियाँ में पेट्रोल दलाल को ड्रुम ड्रुम कर को चला ले को, हाँ, पूरी रात गलियाँ चक्कर मार ले को, उधर गए सिगरेट पिए, उधर गए चाय पिए, उधर गए समोसा खाए। हाँ, बहरहाल बहुत आदमियों को रात में बीमार रहती। हमारे गैर मुस्लिम भाइयाँ भी एतराज़ करती हैं कि रात पूरे जो है गलाटा की वजह से नींद नहीं है हमना। हदीस में आता है हमें किसी को तकलीफ नहीं देना। हदीस में क्या है, कामिल मोमिन कौन, कामिल मोमिन की निशानी क्या, कामिल मोमिन, परफेक्ट मुसलमान कौन, परफेक्ट मुसलमान, कामिल मोमिन का तो परफेक्ट, पूरा मुसलमान टोटल। तो हदीस में फरमाया कामिल मोमिन वो है जो अपने हाथ और ज़बान से किसी मुसलमान को तकलीफ ना दे, किसी मोमिन को तकलीफ ना दे, अपनी हाथ और ज़बान से किसी को तकलीफ ना दे, ये कामिल मोमिन। तो हम ना जागने नहीं हो रहा है, इशा की नमाज पढ़ ले, जाकर सो जाओ। अगर इबादत करना ही है तो घर में करने का है, सो नफिल जितने भी इबादत ही अल्लाह के रसूल अपने घर में करे, सो तो इशा पढ़ ले को घर को आ जाओ, घर में रात भर ताजुद पढ़ो, जिक्र करो, तिलावत करो। कभी तबीयत उगता जाए तो दुआ में हो, तबीयत से दुआ से उगता जाए सिजदे में दुआ करो, कभी इससे उगता जाए थोड़ा बहुत बैठ को सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह तस्बीह करो, जिक्र करो। अगर इससे उगता जाए दुआएं मांगो। तो मुख्तलिफ तरीक़े से इबादत कर सकते हैं घर में रहकर, नमाज में, ज़िक्र में, तिलावत में, दुआ में। मगर उसके बजाय खुशी कर को बोल को पूरी रात फिरते रहे। और बहुत सारे छोटे छोटे बच्चे, डराना हमें उनको सब समझाना कि गिल्ली डांडा खेलती, पूरी रात फतरे मारती, कुत्तियाँ को फतरे मारती, कुत्तियाँ को सब, हाँ, कितनी बड़ी रात भर सर पर उठा ले को रहती रात। तो बहरहाल इबादत करना है तो अपने घरों में इबादत करो, नफिल इबादत करो। नहीं अगर मस्जिद में है तो मस्जिद के अंदर बैठ को इबादत करो। बाहर क्या रोड में इबादत होती है, होटला में, रोडा में, सिगरेटा की दुकान में, पान के दुकान में सब इबादत होती है। बल्कि बजाय इधर उधर की बातें होती, गीबत होती है,
وہ رات میں عبادت کی جگہ الٹا دوسرا گناہ ڈھولے سر کا گناہ اور زیادہ ہو جاتی ہیں رات میں. اس کے واسطے بہرحال گھر میں بیٹھ کو اللہ کی عبادت کرو, ذکر کرو, یا مسجد میں بیٹھ کر عبادت کرو. بہرحال بات کو میں سمیٹ لیتا ہوں. اس میں اللہ تعالیٰ حدیث میں آتا مفہوم خلاصہ کیا ہے, بنو کلب کر کوئی قبیلہ تھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں, تو فرمایا کہ بنو کلب کے بکریوں کے بالوں کے برابر اللہ اس رات میں مغفرت کرتا, یعنی بڑے بڑے گناہ کو اللہ معاف کر ڈالتا. ہر قسم کے گناہ اللہ تعالیٰ اس راستے میں معاف کر ڈالتا ہے, مگر 5 قسم کے لوگوں کی بخشش نہیں ہوتی. اگر کو معاف نہیں کرتا کو نہیں, کیس پینڈنگ ہو جاتا ہے, یعنی ان کی توبہ کو اللہ مؤخر کر ڈالتا ہے جب تک یہ 5 قسم کے گناہ سے توبہ نہیں کر لیتے. تو 5 قسم کے گناہ کیا ہے؟ سب سے پہلے تو یہ کہ مشرک کی مغفرت نہیں ہوتی. شرک کرنے والا, اللہ کی ذات میں شرک کرنے والے کی مغفرت نہیں ہوتی. الحمدللہ اللہ نے ایمان کی دولت دیا تو ہمیں تو شرک نہیں کرتے. بہرحال اللہ کی غیر کی طرف ہمیں بھی نظر نہیں لگ جانا. ہر حال میں موت اور حیات کا مالک, زندگی بنانے والا, بیماری دینے والا, صحت دینے والا, موت دینے والا, حیات دینے والا, فیوچر بنانے والا, فیوچر کو اجاڑنے والا, دن اور رات بنانے والا, جو کچھ ہوتا ہے وہ اللہ کے گھر سے ہوتا ہے. نفع نقصان سب کچھ اللہ کی طرف سے ہوتا ہے. یہ دل کے اندر عقیدہ ہو کہ جو کچھ ہو چکا وہ اللہ کے کرنے سے ہو چکا. اب جو کچھ پریزنٹ پوری دنیا میں ہو رہا ہے اس وقت وہ اللہ کے کرنے سے ہو رہا ہے, اور قیامت تک جو کچھ ہوگا وہ اللہ ہی کے کرنے سے ہوگا, یہ یقین ہو. تو سب سے پہلے مشرک کی مغفرت نہیں ہوتی. دوسرا جو ہے ٹخنوں سے نیچے کپڑا نکلانے والا, ٹخنے نیچے ہی نہ, ٹخنوں سے نیچے پیجامہ, پینٹ, شری کیا بھی نیچے پہنتی نا, تکبر کے طور پر, فخر کے طور پر پہنے تو اس کی مغفرت نہیں ہوتی. ہاں اگر ایسے ہی سستی سے پہن لیا, بہرحال میری گزارش کیا ہے, ذرا ٹخنوں سے اوپر پہن لو. تو ٹخنوں سے نیچے کپڑا تکبر کے طور پر لٹکانے والے کی مغفرت نہیں ہوتی. تیسرا کیا کہتا ہو, والدین کا نافرمان, اس کی بھی مغفرت نہیں ہوتی. چوتھا جو ہے دل میں کینہ رکھنے والا, اس کی بھی مغفرت نہیں ہوتی. 5واں شراب پینے والا. تو کتنے بڑے بڑے گناہ ہی. ہاں میرے عزیز دوستوں بزرگوں, ہمیں سب توبہ کرنے کا ہے. ہاں مشرک, اس کی مغفرت نہیں ہوتی. دوسرا کیا ہے کر کو بولے تو تکبر کے طور پر ٹخنے سے اوپر پہن لیو, کپڑا لٹکاؤ نہ کو, انشاءاللہ شری کی پینٹ کی ذرا اوپر سلا لیو. اور تیسرا والدین کا نافرمان. دیکھو اماں بابا کی کتنی قدر کرنا ہمیں. اللہ کے رسول خود فرماتی, مفہوم خلاصہ ہے, میری ماں آمنہ زندہ ہوتی, میں عشاء کی نماز کے لیے مصلی پر ہوتا, ادھر سورہ فاتحہ شروع ہوتی, میری ماں پکارتی بیٹا محمد, تو ماں کے خاطر رکعت توڑ دیتا, کہتا جی ماں میں حاضر ہوں, نماز بعد میں لوٹا لوں گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جنت میں گئے تو قرآن پڑھنے کی آواز آتی تھی. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پوچھے یہ جنت میں قرآن پڑھنے کی آواز کس کی آ رہی ہے, حالانکہ پڑھنے والا دکھ رہا نہیں. تو فرشتہ بتایا یا رسول اللہ تمہارا صحابی حارثہ بن نعمان کی. ارے یہ تو مرانی ہے, مدینہ میں ہے. ہاں یا رسول اللہ مدینہ میں بیٹھ کے قرآن پڑھتا ہے, اللہ اس کی آواز جنت میں پہنچاتا ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم تعجب سے پوچھے, جس کا مفہوم خلاصہ یہ ہے, حارثہ بن نعمان یہ مقام مرتبہ کس عمل پر اللہ اسے ان کو دیا؟ تو فرشتہ بولے یا رسول اللہ ماں کی خدمت کی وجہ سے. حارثہ بن نعمان کیا کرتے تھے؟ ہاتھ سے روٹی بناتے تھے, ہاتھ سے سالن بناتے تھے, ماں کے سامنے بیٹھ کے نوالا بن کے کھلاتے تھے, ماں کے سر میں تیل ڈال کر کنگھی کرتے تھے, ماں کے کپڑے دھوتے تھے. بیوی ہے, بیوی کو نہیں بولتے تھے میرے ماں باپ کی خدمت میرے ذمہ, میری بیوی کے ذمہ نہیں. اگر وہ کر ڈالی تو اس کا احسان, ورنہ ظلم نہیں کر سکتے. تو بہرحال میرے عزیز دوستوں بزرگوں, ماں باپ کو راضی کرو, ماں باپ کو خوش کرو, ان کو جو ہے ان کی دعائیں لو. تو ایسے آدمی کی بھی اگر توبہ کر لیا تو بھی مغفرت ہو جاتی ہے. اور جو ہے 5واں کیا ہے, شراب کا عادی, جو نشے کی چیزاں شراب پیتا ہے. ہاں تو اس کا جو ہے چوتھا شراب کا عادی. تو شراب کا عادی جو شراب نشے کی چیزیں استعمال کرتا ہے, نشہ شراب بھی نشہ ہے, دوسرے چیزیں بھی نشے کے ہی. بہرحال نشے کی چیزوں سے توبہ کرنا ہے میرے عزیز دوستوں بزرگوں. بہت سارے نشہ جو ہے نام بدل کا آ رہا ہے. اب نشہ شراب کی شکل میں نام بدل کو آ رہا ہے. تو نشے کی چیزیں سب چھوڑ ڈالنا, اللہ ان کو بھی معاف کر ڈالتا ہے. اور 5واں کیا کہتا ہے, کینہ رکھنے والا. دیکھو وہ سینہ اچھا نہیں جس کے دل میں ہو کینہ, تو کینہ اچھا نہیں. حسد ایک چیز ہے, ہاں دیکھ کو جلنا. کینہ ایک چیز ہے اندر ہی چندر پالنا, اسے گرانے کی فکر کرنا, اس کی عزت گرانے کی فکر کرنا. انہیں بڑھ جا رہا ہے, اسے گرانے کی فکر, اس کی عزت گرانے کی فکر, اس کے ساتھ دشمنی اندر سے پل رہی ہے, اندر سے بڑھنے کو جا رہا ہے. ہاں تو اسے بولتی ہیں کینہ. تو کینے سے دل کو صاف کر ڈالنا, سینے کو صاف کر ڈالنا. اللہ کے لیے 4 دن کی زندگی, کیا ڈھولے کو جانا ہے, مر کو اللہ کے پاس جانے کا ہے. تو اللہ کے لیے سب کو معاف کر ڈالو. اللہ فرماتا ہے ارحموا فی الارض فی السماء, جس کا مفہوم خلاصہ کیا, تم زمین والوں پر رحم کرو, آسمان والا تمہارا پر رحم کرتا ہے. ہمارا رحم کیا بھی, ہمیں کم سے کم ہمیں معاف کر ڈالنا. ہمارا دل بالکل پاک رکھ لینا. آج تک ہارٹ اٹیک ہو رہی نہیں, خالی آدمی کیا سمجھتی کھا کو چھوڑی کر کو. ہارٹ اٹیک اس کے وجہ سے بھی ہوتا ہے, دل کے اندر حسد کینہ دشمنی بھرلے کو دل جلتا رہتا ہے. دیکھو
दूसरों को देख देख को वो दिल वैसा सुकड़ सुकड़ को भी हार्ट अटैक होता है. कई वजूहात हैं हार्ट अटैक होने के, एक वजह नहीं. इसमें रूहानी जो है बीमारी का भी दखल है. तो रूहानी बीमारी क्या है? दिल की. हमें हार्ट अटैक का दिल का इलाज कर ले रही, बहुत सारे चीज़ें वॉकिंग जॉगिंग क्या क्या की कर ले रही. एक रूहानी इलाज भी है दिल का. क्या कहते, दिल को सीने को अपने दिल को सब तरफ से पाक रखना, किसी का भी हसद बगस दिल में नहीं रहना. तो इसके लिए 5 किस्म के लोगों को अल्लाह ताला पेंडिंग कर डालता है, केस पेंडिंग कर डालता है. एक मुशरिक, दूसरा टोखलों से नीचा कपड़ा लकलाने वाला, तीसरा शराबी, चौथा वालिदैन का नाफरमान, 5वां कीना रखने वाला. ये 5 अगर आदमी गुनाह जिसके अंदर हैं, हाँ, तो अगर तौबा कर लिए तो उनका भी केस फाइल अल्लाह फाड़ को छड़ डालता है. हाँ, खत्म, उनको भी माफ़ी हो जाती है. अगर नहीं माफ़ी करें तो केस पेंडिंग होता है. अल्लाह इंतज़ार करता मेरा बंदा माफ़ कर लेता. कभी माफ़ कर लिया. अब ये रात बहुत अच्छी आ रही है शब बारात की, इसमें अल्लाह से माफ़ी चाह लियो, तौबा कर लियो, इंशाअल्लाह हमारा केस ख़त्म हो जाता है, फाइल अल्लाह फाड़ डालता है, गुनाह बिल्कुल पाक हो जाती. तो इंशाअल्लाह अल्लाह के पास अगर गए तो पाक साफ जाती. अल्लाह से दुआ है अल्लाह ताला हमें पूरी उम्मत को, अपने सीनों को, अपने दिल को पूरी इंसानियत की तरफ से, पूरी उम्मत की तरफ से साफ रखने की तौफीक अता फरमाए. आमीन.